यीशु ने कहा, ए बाप, इनको माफ़ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। मसीह खुदावंद के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में अब सबकी सलामती हो। आज हम मसीह मसलूब के सलीबी कलमात में से पहले कलमा पर गौर करेंगे। जैसा कि अल्फाज से जाहिर है, इस कलमा के दो हिस्से हैं। पहला, ए बाप, इनको माफ कर, और दूसरा हिस्सा है, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। ये जानने के लिए कि ए बाप, इनको माफ कर, हमें यह जानना जरूरी है कि मसीह खुदावंद बाप से किन लोगों की माफी तलब कर रहे हैं। मसीह के साथ दो और लोग मसलूब किए गए, उनके दाहिने और बाएं, जो कि अपने किए की सजा पा रहे थे। उन्होंने यकीनन अपनी जिंदगी में कुछ ना कुछ ऐसे गुनाह किए हैं जिनकी वजह से उनको मसलूब किया गया। लेकिन मसीह बेगुनाह थे और कोई उन पर गुनाह साबित ना कर सका, लेकिन फिर भी वो मेरी और आपकी खातिर सलीब पर चढ़ाए गए। जब हम गौर करते हैं तो हमें नजर आता है कि मसीह के सामने एक मिली जुली भीड़ जमा थी, जिनमें सबसे पहले हम देखते हैं रूमी सिपाही थे, जिन्होंने उसे कोड़े लगाए, उसे कांटों का ताज पहनाया, उसको ठट्ठों में उड़ाया, उसको तमांचे मारे और उसके कपड़ों पर कुरा डाला और फिर उसके हाथों और पांवों में कील ठोंक कर उसे मसलूब कर दिया। इसके अलावा हमें शरअ के आलम वहां पर दिखाई देते हैं, जिन्होंने मसीह पर फतवा दिया कि ये लोगों को बहकाता है, जबकि पिलातुस ने गवाही दी कि मैं इस शख्स को कसूरवार नहीं पाता और पिटवा कर छोड़े देता हूं। लेकिन लोग मुजर हुए कि इसको सलीब दी जाए। इसके अलावा मसीह के शागिर्द हमें वहां पर नजर आते हैं। खसूसन जिक्र करना चाहूंगा पतरस का, जिसने 3 बार लोगों के खौफ से मसीह का इनकार किया, और ये सब लोग मसलूबियत के इस अमल को होते हुए देख रहे थे। फिर लोगों का एक जम्मे गफीर हमें यहां पर नजर आता है, जो यहां पर जमा है, और जिन लोगों ने यह इसरार किया कि मसीह को सलीब दी जाए। लूका की इंजील उसके 23वें बाब और उसकी 21वीं आयत में हमें नजर आता है, लिखा है कि वो चिल्लाकर कहने लगे कि इसे सलीब दो। सवाल यह है कि क्या मसीह खुदावंद इन सब में से जिन लोगों ने उस पर इल्जाम लगाया, या जो लोग चिल्ला रहे थे, या जिन लोगों ने उसे दुख पहुंचाया, उन सब से मसीह गुस्सा हुए या नाराज हुए? तो जवाब है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि मसीह खुदावंद ने खुद ये अपने कलमा में बयान किया कि ए बाप, इनको माफ कर। यही लोग थे, इन्हीं लोगों के लिए मसीह ने खुदा बाप से दरखास्त की कि ए बाप, इनको माफ कर। अब दूसरा हिस्सा जो हम देखते हैं, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं, खुसूसन उन लोगों के लिए मसीह ने माफी तलब की है बाप से, जिन लोगों ने अपनी हलाकत को अपने लिए और अपनी नस्ल के लिए चुन लिया। मत्ती की इंजील ही में 27वें बाब की 25वीं आयत में जब यह हवाला हम देखते हैं, तो यहां पर मरकूम है, जब पिलातुस ने देखा कि कुछ बन नहीं पड़ता बल्कि उल्टा बलवा होता जाता है, तो पानी लेकर लोगों के रूबरू अपने हाथ धोए और कहा
کہ میں اس راست باز کے خون سے بری ہوں، تم جانو۔ سب لوگوں نے جواب میں کہا، اس کا خون ہماری اور ہماری اولاد کی گردنوں پر۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، ان لوگوں کے ذہن میں بھی نہیں تھا کہ وہ اپنے لیے خدا کے غضب کو مانگ رہے ہیں، اپنے لیے اور اپنی نسل کے لیے خدا کے غیظ و غضب کو پکار رہے ہیں۔ اسی وجہ سے مسیح نے فرمایا کہ اے باپ، ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے ہی نہیں کہ کیا کرتے ہیں، اور اپنے لیے کس ہلاکت کو مانگ رہے ہیں۔ مسیح کی جسمانی زندگی کا خاتمہ ہونے کو تھا، لیکن پھر بھی وہ لوگوں کی تسلی اور اطمینان اور معافی کی بات کرتے ہوئے ہمیں صلیب پر نظر آتا ہے۔ مسیح نے اپنی خدمت کے دوران معافی کی ہی تعلیم دی۔ مثلا جب مسیح خداوند نے متی کی انجیل 6 باب 12 آیت میں دعائے روانی یا دعا کرنا سکھائی، تو اس میں مسیح نے سکھایا، جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا ہے، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ اسی طرح متی ہی کی انجیل اس کے 18 باب 21 اور 22 آیت میں پطرس نے مسیح سے پوچھا، اگر میرا بھائی میرا کوئی گناہ کرے تو میں اس کو کتنی بار معاف کروں؟ کیا 7 بار؟ تو مسیح نے اس کو جواب دیا کہ 7 کے 70 بار۔ اسی طرح ہم انجیل مقدس میں مرکز کی انجیل میں دیکھتے ہیں کہ مسیح خداوند نے ایک مفلوج کو فرمایا، 2 باب اس کی 3 سے 12 آیت میں یہ واقعہ ہمیں مل جائے گا، بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے۔ مسیح کو نہ صرف شفا دینے کا، بدروحوں کو بھگانے کا، بلکہ اس کو گناہوں کو معاف کرنے کا بھی اختیار تھا۔ اسی طرح کا ایک واقعہ ہمیں لوکا کی انجیل اس کے 7 باب 37 سے 48 آیت میں جو مل جاتا ہے کہ گنہگار عورت جس نے مسیح کے قدموں پر عطر ڈالا، قیمتی عطر ڈالا اور اپنے بالوں سے اسے صاف کیا، مسیح نے اس کے بارے میں فرمایا کہ تیرے گناہ جو بہت تھے معاف ہوئے۔ یہاں بھی مسیح خداوند نے اس عورت کے لیے معافی چاہی ہے۔ اور ایک اور واقعہ یوحنا کی انجیل میں سے اس کے 8 باب 1 آیت سے 11 آیت تک ہمیں نظر آتا ہے، ایک بدکار عورت جس کو سنسار کیا جا رہا تھا، تو اس کو مسیح نے اپنے رحم سے اس سے بھی فرمایا کہ جا، تیرے گناہ معاف ہوئے، دوبارہ گناہ نہ کرنا۔ عزیزو، مسیح کا خون ہمیں تمام تر گناہوں سے معاف کر دیتا ہے۔ مسیح کا خون ہمیں تمام تر روگوں سے نجات دیتا ہے، کیونکہ متی کی انجیل اس کے 26 باب 27 اور 28 آیت میں فرمایا گیا، مسیح نے کہا، پھر پیالہ لے کر شکر کیا اور ان کو دے کر کہا، تم سب اس میں سے پیو، کیونکہ یہ میرا وہ عہد کا خون ہے جو بہتیروں کے لیے گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے۔ بس عزیزو، مسیح نے ہمیں معاف کرنے کا درس ہی نہیں دیا، بلکہ عملی طور پر اس نے ہمیں معاف کرنا سکھایا ہے۔ اس نے اپنی پوری خدمت کے دوران یہ معاف کرنے کی مثالیں ہمارے سامنے رکھی ہیں۔ اس لیے نہ صرف ہم اپنی عملی زندگی میں اپنے دوستوں کو، رشتہ داروں کو، بہنوں بھائیوں کو، عزیزوں کو معاف کرنے والے ہوں، بلکہ جس طرح مسیح نے اپنے دکھ دینے والوں کو معاف کیا، ہم بھی دوسروں کو معاف کرنے والے ہوں۔ خداوند آپ کو کثرت کی برکت دے۔ آمین۔